बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइरन के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, ट्रंप का दावतनामा, PTI परेशान। तालिबान यानी गुट तालिबान की जो आबादकारी थी वो अभी तक मसला बनी है कि किसने की, कैसे की। बुशरा बीबी अडयाला जेल मुलाकात से अचानक उठकर चली गई, क्यों? रिचर्ड ग्रेनल का एक्स अकाउंट खामोश हो गया। बहुत बोला, खूब बोला, टिका के बोला, उन खामोश है। इसकी क्या वजह? और PTI के एक अहम रहनुमा से एक अहम सफ़ीर की मुलाकात, इसकी कहानी क्या है? इन तमाम चीज़ों से आपको आगाह करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइरन को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात, बहुत देर से ये शोर था और अपना मशाहिद हुसैन सैयद कह रहे हैं कि ट्रंप ने हल्फ उठाने के बाद फ़ोन कर दिया तो इमरान खान को रिहा करना पड़ेगा। इमरान खान की जो लॉबी फर्म थी अमेरिका में, उन्होंने बाकायदा कोशिशें की और बहुत से बयानात आए हिमायत में, और फिर वो रिचर्ड ग्रेनल का बाकायदा के रिहा करो इमरान खान को, ये भी बात आ गई। बहुत सी ट्वीट की उन्होंने। उस पर बहुत से लोगों को शक था कि ये किसका अकाउंट है, ये खुद चला रहे हैं या कोई और चला रहा है, क्योंकि एक दफ़ा उन्होंने उर्दू में भी कर दिया, हकीकी आज़ादी की बात कर दी उन्होंने, तो शक था। अचानक वो बंद हो गया। अब इस पर बहुत से बातें हैं। मशाहिद हुसैन सैयद कहते हैं फ़ोन आएगा पाजी, भाਵੇਂ कुछ कर लो, और इनको फिर इमरान खान को छोड़ना पड़ेगा। जबकि हुसैन हक्कानी जो वहाँ सफ़ीर भी रहे हैं और बड़े अहम, अमेरिका में ही हैं, गुम हो गए जाके, बड़े अहम आदमी हैं, बड़ा वो एक फर्म भी चला रहे हैं, वो ये कहते हैं कि स्टेट टू स्टेट ऐसी बातें नहीं होती। पेंटागन की अपनी पॉलिसी हैं और वो स्टेट टू स्टेट होती है। तो अगर कोई ये समझे कि ट्रंप ने हल्फ उठाते ही इमरान खान के लिए फ़ोन करना है तो भूल जाओ भाजी। अच्छा, ये भी कहा जा रहा था, अफवाहें थीं या ख़बरें थीं या इल्ज़ाम था या अंदाज़े थे या मफरूज़े थे, कि जो लॉबिंग फर्म है वो कोशिश कर रही हैं कि ट्रंप एक फ़ोन कर दें या एक ट्वीट कर दें, कुछ ना कुछ कर दें, ताकि यह हलचल पर मच जाए। क्योंकि अमेरिका बहादुर जनाब, वो तो ठेकेदार है पूरी दुनिया का, इंसानी हकूक़ का, जमहूरियत का, सब कुछ। तो अगर वो कर दे तो बात बन जाएगी, इमरान खान की मुश्किलात में कमी हो जाएगी और हुकूमत की कहाँ पे टांग जाएंगी। लेकिन हुसैन हक्कानी कहते हैं ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होता, ना होता है ना ऐसा होगा। साजिद तारड़ साहब, वो उनके तर्जुमान हैं, पाकिस्तानी नज़ाद हैं। उनका कहना यह है कि ये जो रिचर्ड ग्रेनल है ना, इसकी ट्वीट जिस तरह आती हैं और जिस तरह इसके पैगामात चल रहे हैं, वो ऐसा लग रहा है कि शायद उसका अकाउंट जो है पतों की पाकिस्तान से चल रहा है। अब पतों की है से चल रहा है, मंडी बाउद्दीन से चल रहा है, या कराची से चल रहा है, या कहाँ से चल रहा है, पेशावर से चल रहा है, ये अलग बात है। लेकिन लोगों को शक यही था। अब अचानक उसकी खामोशी पर भी उंगली उठाई जा रही कि आखिर होया कि पाजी, ये क्यों होया? बड़े लोग देख रहे थे उसे। पहले जब उसने कहा ना आज़ाद करो इमरान खान, फ्री इमरान खान, तो उस पर मिलियंस ने लोगों ने देखा, तो वो तो बड़ा खुश होगा। तो ज़ाहिर है उन्होंने कहा काम अच्छा है, चुप के रखो। लेकिन अब मामला जो है वो अचानक खामोशी इख्तियार कर गए, तो इस पर भी सवालिया निशान है। लोग इस पर सोच रहे हैं कि आखिर हुआ क्या। अच्छा, ये बात भी है। दूसरी जानिब जो है वो गुट तालिबान की आबादकारी का मसला, उसको PTI कह रही है कि सिर्फ इमरान खान को क्यों निशाना बनाया जा रहा है। इमरान खान ने कहा तो फिर किसने के कहा, क्यों कि उस वक्त के जर्नैल थे बाजवा साहब और साथ थे फैज़ हमीद साहब। तो बात जाती है ट्राइका पे। वही ट्राइका मतलब जो उनका था अहम, ये जनरल बाजवा और वज़ीर आज़म इमरान खान, उनके दौर की बात कर रहे हैं। लेकिन फिर कहने वाले कहते हैं कि ठीक है, वो हुआ था सब कुछ। इमरान खान ने कहा था कि इनसे बातचीत होनी चाहिए, मुज़ाकरात करके इनको बहाल करना चाहिए, इनको लाना चाहिए, इनकी आबादकारी होनी चाहिए, कहा था। लेकिन जनाब सारा काम तो ये PDM की हुकूमत में भी होता रहा। बाजवा साहब मौजूद थे, तो बाजवा साहब ने कराया, तो उन्होंने ले आओ फट के जनाब, उन्होंने काबू करो, पूछो किए हुआ है। क्योंकि जो दहशत गर्दी हो रही है उन्हीं के नाम में, TTP के ज़िम्मे है, और TTP जो है वो मामलात ऐसे ही है। तो अभी तक ये मसला उलझा हुआ है। हुकूमत अपने गौर कर रही है, हुकूमत की तरफ से निशानदेही इल्ज़ामात किसी और पे लगाए जा रहे हैं, PTI पे लगाए जा रहे हैं, इमरान खान पे लगाए जा रहे हैं, सब कुछ हो रहा है।
لیکن پی ٹی آئی اور عمران خان جو ہیں وہ کر رہے ہیں دوسروں پہ. حالانکہ ابھی بھی جب پاکستان نے سرجیکل اسٹرائک کی افغانستان کے اندر، تب بھی خان اعظم خان عمران خان نے ان سے ہمدردی کا اظہار کیا اور ان نے کہا مجھے بڑا افسوس ہوا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. تو پھر اب کیا ہو سکتا ہے؟ ان کو پہلے بھی کہا جاتا تھا، طالبان خان بھی کہا جاتا تھا. بہرحال یہ بحث آپ کے لیے ہے، عام آدمی کے لیے، کہ سوچیں یہ کیا ہے. پاکستان کے امن کی تباہی کے ذمہ دار جو ہے ٹی ٹی پی سے ہوتا ہے. جس طرح ہمارے افواج کے اہلکار مارے جا رہے ہیں، افسران مارے جا رہے ہیں، عام آدمی مارے جا رہے ہیں، اور کے پی کے میں امن تباہ ہو چکا ہے، اور کے پی کے میں حکومت بھی ان کی ہے. تو پھر معاملات تو گڑبڑ ہیں. وہاں ایک یہی نہیں مسئلہ، چنار کا مسئلہ ابھی تک حل نہیں ہوا. جرگے پہ جرگا حکومت نے ہاتھ کھڑے کر دیے، مطلب جو کے پی کے کی حکومت، گڈا پور صاحب نے ہاتھ کھڑے کر دیے اور ایک دفعہ بھی وہاں نہیں گئے. اب انہوں نے وفاق سے مدد مانگ لی ہے، وفاق اپنا کام کر، لیکن اب بھی تک جن کے ساتھ ظلم ہوا ان کو انصاف نہیں مل رہا، اور نہ ہی صلح سمجھوتا ہو رہا ہے، نہ ہی معاملات کو ختم ہو رہا ہے. 100 سے زیادہ لوگ جو ہیں اس میں مارے گئے ہیں، شہید ہوئے ہیں. تو پھر کون ذمہ دار ہو؟ حکومتی رٹ کہاں ہے؟ پوچھنا تو پڑے گا. نہیں ہے. اچھا ملاقات تھی آج، وہ ملاقات کیا تھی؟ وہ جو 190 ملین، بلکہ نہیں، توشہ خانہ 2 کا کیس تھا آج، اور اس موقع پر جو ہے وہ ملاقات بھی عمران خان کی بھی، اور مطلب بشرا بی بی کی بھی، اور علیمہ خان کی بھی، اور علیمہ خان کی باقی بہنیں بھی وہاں موجود تھیں. تو اس میں دیکھا یہ گیا کہ بشرا بی بی اچانک باتیں کرتے کرتے اٹھ کے ایک سائڈ پہ جا کے بیٹھ گئی. یعنی علیمہ خان سے جب گفتگو شروع کی خان صاحب نے، تو انہوں نے اچانک اٹھ کے ایک سائڈ پہ بیٹھ گئی، اور پھر وہیں سے اٹھ کے چلی گئی غصے میں، ناراضگی میں. مطلب کیا؟ مطلب سیدھی بات ہے کہ نند بھابھی کا جھگڑا چل رہا ہے. ابھی ایک دوسرے کو دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، ایک جگہ بیٹھے ہوئے نہیں دیکھ سکتے. اس میں کون زیادہ جذباتی ہے؟ اس میں ایسے ہی لگا کہ بشرا بی بھی زیادہ جذباتی ہے، کیونکہ وہ تو اہل خانہ ہے، مطلب ان کی بیگم صاحبہ ہیں. تو ان کا یقین ہے، وہ کہیں گے جی میرے بات ہے، باقی نند تھے معذرت کے ساتھ کہتے ہیں نا، نند گلیدہ گان، وہ تو یہ سمجھ نہیں ہوگی. لیکن علیمہ خان سے ہی انہیں نے پیغام دلوایا تھا جب 24 کی حتمی کال دی تھی، تب بھی انہیں سے کہہ رہا تھا. باقی بھی باتیں وہ علیمہ خان کو ہی کہتے کہ جاؤ جا کے باہر یہ بات کرو. تو پھر معاملات تو یہی ہے. اور انہوں نے کہا ان کا کوئی تعلق نہیں سیاست سے، بشرا بی بی کا. تو یہ معاملات ہیں. اب جو معاملات ہیں ایک سفیر کے معاملات ہیں، کہ ایک سفیر نے ایک اہم پی ٹی آئی کے رہنما سے ملاقات کی، اور خفیہ ملاقات تھی، لیکن اسلام آباد کی جو فضا ہے وہ چغلی کھا رہی ہے کہ بڑی اہم ملاقات تھی. اور اہم ملاقات میں پھر اس نے یقین دہانی کرائی اس شخصیت نے سفیر کو کہ میں جا کے کور کمیٹی میں بات کروں گا، سیاسی کمیٹی میں بات کروں گا. آج میرا خیال پی ٹی آئی کی کور کمیٹی اور سیاسی کمیٹی کا اجلاس بھی ہوگا، اس میں اس نے کیا بھی ہوگا. وہ کون تھا؟ وہ اسد قیصر صاحب. اسد قیصر صاحب نے یہ بات ایک سفیر سے وعدہ کیا ہے، یقین دہانی نہیں کرائی. انہوں نے کہا میں بات جا کے کرتا ہوں، پھر بعد میں بات کریں گے. سفیر نے کیا کہا؟ سفیر نے کہا پاجی امریکہ چھاڑ دو. امریکہ جس طرح بیان بازی ہو رہی ہے وہ پاکستان کے لیے اچھی نہیں. آنے والے کل میں پاکستان، روس اور چین ایک بڑا بلاک بننے جا رہا ہے، تو اس اتحاد کو نقصان پہنچے گا اگر آپ امریکہ کھیلیں گے. تو اسد قیصر نے کہا میں خان سے بات کر کے اور اپنی کور کمیٹی اور سیاسی کمیٹی میں یقین دہانی کوئی نہیں کرائی. یہ کون صاحب تھے جن سے ملاقات ہوئی؟ یہ روسی سفیر سے ملاقات کی انہیں خفیہ طور پہ. اچھا انہیں وعدہ کوئی نہیں کیا، لیکن انہیں یہ یقین دہانی کرائی کہ میں خان تک بات پہنچاتا ہوں. انہوں نے کہا اگر آپ کی ایک پارٹی ہے، ایک بڑی پارٹی ہے، ایک تیسری بڑی پارٹی ہے، یہ پہلی بڑی پارٹی ہے، یہ مقبول پارٹی ہے، یا عمران خان کو ہم مانتے ہیں کہ بڑا مقبول ترین لیڈر ہے، تو بھائی اگر اس نے امریکہ کیا تو اس بلاک کا کیا بنے گا؟ اس میں نقصان ہوگا پاکستان کا. اور یقینی بات ہے جس طرح پاکستان میں پابندیوں کی بات کی امریکہ نے بھارت کے کہنے پہ، تو وہ معاملات تو سامنے آ رہے ہیں، تو اس میں اور مطلب تیزی آئے گی. تو یہ ان کو سمجھانے کی کوشش کی. دوسری جانب گنڈا پور صاحب باز نہیں آئے. گنڈا پور صاحب نے پہلے کہا تھا ان سے، خان صاحب نے جھاڑ جھوڑ دیا کہ میں کہیں نہیں جاؤں گا، میں یہیں رہوں گا، مجھے کوئی ہاؤس اریسٹ نہیں چاہیے، میرے کارکنوں کو رہا کیا جائے، یہ وہ. پھر اب یہ بھی پی ٹی آئی نے فیصلہ کر لیا کہ جن کو سزائیں ہوئی ان کا مقدمہ لڑا جائے، رٹ کی جائے، لاہور ہائی کورٹ میں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں، پشاور ہائی کورٹ میں، جہاں ہو سکتا ہے وہ کیا جائے. جبکہ پہلے یہ کہتے تھے کہ وہ جو پکڑے گئے ہیں، جو ہنگامہ کرنے والے لوگ تھے وہ ہمارے نہیں تھے، وہ ایجنسیوں کے تھے. لیکن اب یہ وہ کہہ رہے ہیں. تو اب یہ اس پہ فیصلہ آپ کر لیں کہ کیا ہونا چاہیے کہنے. لیکن ان کی
दाद रसी के लिए कुछ ना कुछ करना ज़रूर चाहिए, क्योंकि वो पीटीआई के लोग हैं और वो मानते हैं कि हम पीटीआई के हैं, पीटीआई के लिए हमने कुर्बानी दी। अब एक तरफ गंडापुर साहब ने कहा था कि जनाब आपको हम ले जाते हैं बनी गाला या ज़मान पाक पहुँचा देते या पेशावर पहुँचा देते हैं, तो वो बात तो उन्हें झड़क दी थी कि मैं नहीं जाऊँगा, नज़रबंदी कबूल नहीं करूँगा। अब खान साहब को एक वकील के ज़रिए पैगाम भेजा है और ये नादान वकील जो है खान साहब को ले बैठे हैं, बल्कि वो नाराज़ हुए। खान साहब कहने लगे गंडापुर आप तो मारा गया, आप तो वो कहीं का नहीं रहा, अब ये मेरे पाँव पे कुल्हाड़ी मार रहा है। और वकील ही वकील है उनके इर्द गिर्द, वो गौर खान चाहे चेयरमैन हो या हामिद खान सेनेटर हो या अपना शुएब शाहीन हो जो उम्मीदवार थे जो हार गए थे, या अपना राजा सलमान अकरम हो वो भी हार गए थे। सारे वकीलों का कब्ज़ा है, नादान वकीलों को, जो उनके मुकदमात में आगे नहीं, क्योंकि मुकदमात उन्होंने कानूनी की बजाय सियासी तौर पर लड़ने की कोशिश की और उसमें उनको इमरान खान को कोई रिलीफ नहीं दिला सके। तो एक वकील के ज़रिए उन्हें पैगाम भेजा गंडापुर ने। क्या पैगाम भेजा कि भाजी खान साहब जान दो गुस्सा तुहानू पसंद है नथी अगली, असी नथी अगली का इंतज़ाम कर देने, आपको वहाँ भेज देते हैं, अरेस्ट कर देते हैं, वहाँ नज़रबंद कर देते हैं, आराम से आप अपनी पसंदीदा जगह पर बैठिए। और शर्त सिर्फ एक ही है कि भाई मुँह ते ताला लगा, खामोशी ज़रा सा अख्तियार करें, थोड़ा सा हालात को बेहतर होने दें, पाकिस्तान को स्टेबल होने दें। और बस उन्होंने वकील दिल्ला पा के अच्छे पढ़ाती। उन्होंने कहा गंडापुर का पैगाम, गंडापुर खुद तो कहीं का नहीं रहा, मुझे भी नहीं कहीं का रहने देना चाहता, तो भाई कम वध गया, यानी गल बिगड़ गई है। लेकिन वो ये दावतनामा किसका हुआ है? अब हाँ वो तो मेरी बात से निकल ही गई। ट्रंप का एक दावतनामा आया वो ओथ सेरेमनी का, जिसके लिए कोशिशें की जा रही थी पीटीआई को। पीटीआई परेशान क्यों है? जनाब दावतनामा आया बिलावल भुट्टो ज़रदारी को। बिलावल भुट्टो ज़रदारी जाते हैं या नहीं जाते हैं? पहले भी जब उनका इक़्तिदार था ट्रंप का, जब भी उन्होंने दावत उनको दी थी, लेकिन वो नहीं गए थे। अब वो जाते हैं कि नहीं जाते ये उनका अपना फैसला। लेकिन वजूहात क्या हैं? ये पीटीआई और पीटीआई के रहनुमाओं को गलत फहमी है कि अमेरिका साड़ा यार है। नहीं, ये जो असल सियासतदान है ना, मुफाहमती सदर साहब जो हैं, जिनके मुफाहमती फार्मूला चल रहा है, जिनकी वजह से इत्तेहाद चल रहा है, आसिफ अली ज़रदारी साहब, उनके खुसूसी ताल्लुकात हैं। और उनसे पहले बीबी शहीद के ताल्लुकात थे, और बीबी शहीद और आसिफ ज़रदारी के अलावा बिलावल भुट्टो ज़रदारी कहते हैं कि जनाब जब मैं स्टूडेंट था, जबकि हमारे ताल्लुकात हैं किससे? ट्रंप की बेटी और दामाद से। लिहाजा मेरे अपनी ज़ाती शख्सियत के बेस पे मुझे ये दावतनामा आया है, किसी की सिफारिश पे या किसी लॉबिंग की वजह से नहीं आया। और इस दावतनामे पर पीटीआई में खलबली मची हुई है कि ये क्या हुआ, हमारी लॉबिंग फर्म क्या कर रही है, हमारे किसी आदमी को दावतनामा नहीं मिला, ये इनको कैसे मिल गया? तो भाई असल हकीकत है वे। इस वक्त तक इतना ही, फिर मिलेंगे नए मौजूद के साथ। जाते जाते आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। सदा सलामत रहें। अल्लाह निगहबान।